वेलकम बैक नाज़रीन एंड ईद मुबारक। ईद का दूसरा दिन है और आप सब यकीनन ये दिन गुजार चुके होंगे आज आप, और कल तीसरा दिन होगा। ईद बहुत अच्छी रही होगी आपको, मेरी पूरी टीम की जानिब से और मेरे मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की जानिब से आपको एक मरतबा से फिर ईद मुबारक। अजमल भाई, मैंने सुना है कि जब आप स्कूल लाइफ में थे तो आपको बड़ा शौक़ था म्यूज़िक का, मौसीकी का, आप बड़े ज़ोर शोर से गाने गाया करते थे। हमने बिल्कुल गलत सुना, आपकी इन्फॉर्मेशन बहुत ही गलत है। कोई आपको ये कहे, मेरा दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं था। हाँ, सुनने की हद तक था, है और वो रहेगा। सर, इंसान को जब भी पहला प्यार होता है तो उसको म्यूज़िक गाना अच्छा लगता है, खुद गाना अच्छा लगता है। तो आपको पहला प्यार कभी ना कभी तो हुआ होगा सर। ये जो है, ये भी मैं इस पे क्या कहूँ, ये जो हम जब सर, ये भाभी कुछ नहीं कहेंगे आपको, आप बता दें। मेरी कोई चीज़ छुपी हुई है नहीं तो वो क्या करें, और उसको पता है। मैं सोच सोच के बोल रहे, इसीलिए उन्होंने कहा ये अदनान छेड़ रहा है, मुझे पता है इसका। असल में अदनान ने जो बात की है ना जी, आपने जो ये म्यूज़िक की बात की है, देखिए म्यूज़िक में मुझे तो, मैं तो जो सुनता हूँ, मैं कभी पश्तो, सराइकी, उर्दू, हिंदी, फिर उसमें पाकिस्तानी जो हमारे और उसके सब, मैं सब सुनता हूँ। ये जो गाने का होता है, फिर उसमें उसके अंदर फिर है कवाली है। रात एक्चुअली वेरी वेरी फाइन पर्सन। रात को मैं हमेशा अदनान, अभी रिसेंटली मेरी विज़िट थी एक, मैं रात को, मुझे कवाली बहुत अच्छी लगती, मियाँ अजीज़ कवाल, और वो उनकी कवाली रात को मुझे वो अच्छी लगती है। अच्छा, मैंने भी यही सुना है कि आप जब कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में थे, उस ज़माने में एफएम का ज़माना था, तो आप रात को गज़ल टाइम में गज़लें सुन कर रोया करते थे। ये आपके रूममेट्स ने बताया मुझे। ये तो बिल्कुल मैंने आपको कहा ना कि आपकी इन्फॉर्मेशन अच्छी इन्फॉर्मेशन है। सर, आज आपको लग नहीं रहा नबिया उदास है बहुत? नहीं, मुझे बिल्कुल उदास नहीं लग रही है। वो तो स्माइलिंग फेस है, जब से बैठी हुई है स्माइल कर रही है। इसको या तो ईद ही नहीं मिली, या जो मिली थी वो किसी ने खींच ली इससे। नहीं, असल में मुझे अदनान साहब से ईदी नहीं मिली, बाकी मेरे घर वालों ने सबने ईदी दे दी है। मैं तो खुद लोगों से ईदी लेता हूं, लेकिन आपने मुझे अभी तक ईदी नहीं दी। चले आप बेटा बहुत सारी दुआएं दे। अदनान ने इतना गोश्त खाया हुआ है कि पसीने पे पसीने इसके ऊपर जा रहा है, को थोड़ा कम खा लेते। अच्छा नबिया, मैं ईद में दुआ दे सकता हूँ आपको? बेटा कितनी दुआ चाहिए? दुआएं के लिए मेरे वालिदैन हैं, आप मुझे ईदी दें। बड़ा जबरदस्त, बड़े पत्ते की बात। जब घर में वालिदैन, दुआ से बड़ी ईद क्या हो सकती है? दुआ से बड़ी ईद क्या हो सकती है? मैं इसको सारा साल झोलियां उठा उठा के दुआएं दूंगा। नहीं, मुझे आपको मेरा साथ देना चाहिए भाई। मुझे उनका साथ इसलिए देना चाहिए कि वो हमारी एक छोटी बहन की हैसियत से, अगर वो कुछ मांग रही है, ईदी मांग रही है, तो ये हक बनता है। अजमल भाई, हाँ, ये हक बनता है। 5 साल बड़ी है मुझसे। चलो, बड़ी बहन की जरूरत में लग रही हूँ मैं नहीं, वैसे ये जान बचाना चाहता है वो, मुझे पता है, लेकिन देने पड़ेंगे। निकालें, यहाँ सब मेरी तरफ है, मेरी साइड पे। सर, मैं इसको एक ईदी के तौर पे ना, इसको एंड पे मैं गाना सुनवाऊंगा नईम साहब का। नहीं, उसके लिए मुझे आपकी सिफारिश की जरूरत नहीं है। उसके लिए मुझे आपकी सिफारिश की जरूरत नहीं है, मैं खुद ही कह दूंगी। क्या चाहिए आपको? ईदी। मेरे ईदी में क्या चाहिए? पैसे। हाँ। यार, एक पैसों का लिफाफा बना के ना मेरी गाड़ी में रखवा देना। और बताओ, इसी वक्त पैसे शो के बाद दे दूंगा ना, अभी दूंगा। इस वक्त तो ईदी मिल भी जाएगी, इसके बाद मिलेगी नहीं। ये बताइए आप कि आपको कैसा लगता है जब आप टीवी में खुद शो प्रोड्यूस कर रही होती हैं? देखें कैसे बात बदली है। सर, सवाल पूछ रहा ना, बात बदली है, पूरी ईदी नहीं दी। चलो, वो इस पे ईदी पे बात कर रहे हैं, लेकिन खैर है, आप इस सवाल का जवाब दें। अजमल साहब ने कह दिया, इसलिए मैं सवाल का जवाब देती हूँ। बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि जब मैंने शुरू किया था, बचपन से ही मेरा पैशन था जर्नलिज्म, मुझे जर्नलिस्ट बनना है, मुझे मीडिया ज्वाइन करनी है, इसलिए मैंने डिग्री भी जर्नलिज्म में ली थी। और मुझे अब मतलब आई फील वेरी प्राउड कि मैं, यूनिवर्सिटी में टीचर्स खपती भी होते हैं, तो आपको खपती उस्ताद मिले? बहुत खपती उस्ताद मिले, बहुत ज़्यादा खपती उस्ताद मिले। मतलब सीरियसली? हाँ, बता दें क्या? नहीं तो क्या, कैसा एक्सपीरियंस रहा यूनिवर्सिटी का आपका? यूनिवर्सिटी का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। मेरे जो टीचर्स थे उन लोगों ने मुझे बहुत अच्छा पढ़ाया है। मेरे एक उस्ताद मुझे आज तक याद हैं, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे,
وہ نئے نئے آئے تھے اور وہ بہت ہی زیادہ اسٹرکٹ تھے, ینگ سے تھے, اسٹرکٹ بہت زیادہ. تو ان کا واحد ایک ایسا ایگزام ہوتا تھا جس میں میں پڑھ کے جاتی تھی. مطلب آپ نہیں پڑھتی؟ میں زیادہ پڑھتی نہیں تھی, میں زیادہ کریٹیو اپنے ہی اون ورڈنگز میں لکھتی تھی, رٹے وٹے نہیں مارتی تھی میں زیادہ. تو ان کا جو ایک ایگزام ہوتا تھا اس میں باقاعدہ پڑھ کے گئی تھی, اور اس میں مجھے پتہ چلا تھا کہ وہ جو میرے استاد تھے وہ ایکچولی میں مجھے فیل کرنا چاہتے تھے, اور میرا اتنا اچھا ایگزام تھا کہ انہوں نے اس کو 3 دفعہ چیک کیا لیکن پھر بھی میں پاس کر گئی تھی. وہ اچھا, یہ عدنان جو بات انہوں نے کی ہے نا, یہ مجھے خود بھی ایک واقعہ یاد آیا. ہمارے ایک ٹیچر تھے, ہمیں زراعت پڑھاتے تھے. تو اور اب کس کلاس میں؟ یہ 7ویں 8ویں کی بات, میٹرک سے پہلے کا میٹرک زراعت سے سبجیکٹ پہلے ہوتا تھا. تو اچھا, اب وہ ہم پہلے گئے تھے تو بڑا سخت تھا, اتنا سخت تھا. وہ نہیں ہوتا وہ جو چھوٹے مرندے ہیں ٹھیک ٹھاک. اچھا, اب اس کے لیے ہم واقعی وہ تیاری کرتے تھے کہ یار یہ تو پھر وہ ہوگا. اچھا, میں ایک مزے کی بات آپ کو بتاؤں, پورا ٹینیور گزر گیا, کوئی کلاس میں لڑکا نہیں رہا جو اس استاد صاحب سے پیٹا نہیں. میں واحد آدمی تھا کہ میں نے پہلے دن سے یہ تہیہ کر رکھا تھا کہ میں نے پڑھنا ہے اور پورا اس پہ فوکس کرنا ہے کہ تاکہ وہ نہیں. تو وہ جو ہے نا مجھے کبھی مار نہیں پڑی, ویسے بھی کبھی ٹیچر سے مار. ابھی تو خیر وہ ٹائم چینج ہو گیا. پہلے تو جو ٹیچر ہوتے تھے نا, یہ تو خیر آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسکول ہے اس میں تو کہتے ہیں کہ بچے کی طرف اس طرح دیکھنا بھی نہیں چاہیے, مار نہیں پیار. لیکن میں ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ وقت وہ میں نے پہلے آپ کو کہا نا کہ عید بھی اس طرح تبدیل ہو گیا, ہمارے ایجوکیشن سسٹم بھی اس طرح تبدیل ہو گیا کہ اب اگر وہ لوگ دیکھیں جو اس وقت کے پڑھے ہوئے, وہ اتنے قابل ہے, وہ جو تختی کے ان کی آپ رائٹنگ دیکھ لیں. اب تو رائٹنگ بہت ہی بری ہوتی ہے, اب تو لکھتے ہے ہی نہیں یار, اب تو لکھتے ہی نہیں ہیں, لکھتے ہیں ہی نہیں. اب تو چیٹنگ اور سارا وہ سارا اس چیز پہ آ گیا. پھر یہ کہ اس طریقے سے پھر ہمارے جو کلاس فیلوز تھے, کوئی کسی نے سے ایس کر لیا, کوئی کدھر چلا گیا, کوئی کدھر چلا گیا. اس وقت کے ہمارے کافی جو دوست تھے وہ آج کل بڑے بڑے سرکاری عہدوں پہ چلے گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ اس وقت لوگ بہت محنت کرتے تھے, پڑھتے تھے سر, کتابوں سے لگاؤ ہوتا تھا, پڑھتے تھے. اب نہیں ہے, اب اور ڈر بھی ہوتا تھا. اب نہیں, اب لگاؤ بھی نہیں ہے, ڈر بھی نہیں. ٹیچر کا اس وقت کی بات ابھی تو ہزاروی صاحب آپ نے پہلے جو آج کل کے جو بچے ہیں وہ کہتے ہیں بھائی مجھے موبائل دلاؤ. موبائل آپ نے اس کے ہاتھ میں دے دیا, یہ ایک حقیقت ہے. دیکھیں ایک ایج سے پہلے موبائل دینا یہ ظلم ہے بچے کے ساتھ. کیوں؟ کیونکہ اس نے پھر اس موبائل پہ کیا ہے, پوری دنیا اس موبائل میں پڑی ہوئی ہے. پھر وہی سوشل میڈیا سر, وہی کہانی ٹک ٹاک اور ٹویٹر سے شروع ہوتی ہے, فیس بک پہ ختم. اور ہم نے پھر ایک وہ بدقسمتی سے ہم پھر اس چیز کو وہ جو ہے نا اس چیز کو اپنے سٹیٹس کے خلاف سمجھتے ہیں. سو کالڈ سٹیٹس بھی ہم نے بنایا. دیکھیں یار فلاں میرے بچے کے پاس موبائل نہیں ہے. دوسرا بھائی صاحب بچے کے جب وقت آ جائے پھر اس کو موبائل دے دو. سر آپ کا کیسا ایکسپیرینس رہا استادوں کے ساتھ, کیونکہ میوزک بھی سیکھنا پڑتا ہے, یا آپ بغیر سیکھے بھی کوئی سنگر بن سکتا ہے؟ نہیں, بغیر سیکھے تو سنگر تو نہیں, کوئی کام بھی آپ اچھے طریقے سے نہیں کر سکتے. اگر آپ اس کو سیکھیں گے نہیں تکا لگ جاتا ہے کبھی کبھی, لیکن اس کے لیے اس کا ٹائم بہت کم ہوتا ہے. تو میرے ساتھ بھی ایسے ہی تھا کہ میں شروع میں ظاہر ہے میری فیملی میں تو کوئی بھی میوزک کے ساتھ اس وقت بھی نہیں تھا, ابھی تک کوئی نہیں ہے اچھا میوزک کے ساتھ کسی کا, لیکن میرے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ چیز ڈالی ہوئی تھی, اسے سامنے آنا تھا. اچھا, یہ ضروری ہے کہ سنگر بننے کے لیے آپ کو سریلا ہونا چاہیے, یا میں بھی بن سکتا ہوں؟ نہیں, یہ گاڈ گفٹڈ چیز ہے. اگر یہ اندر آپ کے ہے, یہ مطلب میں جواب ہی سمجھا. میں ہزاروی صاحب کی بات ہے, جب آپ نے کوشچن کیا کہ یہ گاڈ گفٹڈ چیزیں ہوتی, یہ پہلے ان میں تھا, اور اس کو پھر اس کی پالش کرنا, اور وہ چیزیں. کس شاعر کو زیادہ گاتے ہیں آپ سر؟ جو بھی اچھا شاعر ہو میں اس کو گاتا ہوں. اچھا, کیونکہ سرائکی اور پٹھاری اور ادھر کی لینگویجز جو ہیں, یہاں شاکر کو بڑا انٹروڈیوس کیا جاتا ہے. شاکر بہت اچھا شاعر ہے, میری ان سے 2-3 دفعہ ملاقات بھی ہوئی ہے.
تو وہ انہوں نے تو وہ بالکل حقیقی دنیا میں بندے کو لے جاتے ان کا ہیں. کوئی مصرع کوئی کلام یاد ہے آپ کو, کچھ 2 لائنوں کا یا 4 لائنوں کا؟ بالکل شاکر کا تو کوئی نہ بدل. سر شاکر بڑا کمال لکھتے ہیں اور ایکچولی میرے ہمسایہ بھی ہے سر وہ میں ادھر ایک دفعہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو میں انہیں ملنے گیا تو ان سے میری ملاقات ہوئی تو سمجھ بھی نہیں آتی تھی مجھے ان کی, لیکن انہوں نے مجھے, ان کا بیٹا ٹرانسلیٹ کر دیتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. لیکن اتفاق سے اس دن وہ بیٹا بھی نہیں تھا تو, لیکن کچھ چیزیں انہوں نے مجھے دی, مجھے سمجھ آ بھی گئی. تو اس کا ایک بڑا اچھا 2-3 انہوں نے مجھے چیزیں لکھ کے دیں کہ آپ آئے ہیں میرے پاس تو یہ میں چیزیں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں. تو وہ میں نے 1-2 ریکارڈ بھی کی ہیں. اور اگر یاد ہے ان میں سے کوئی 2 مصروں کا یا 4 مصروں کا؟ میرا ان کے وہ بڑا ایک مشہور ہے وہ میرے پاس, جو کل شاخ تے بیٹھے 2 پکھواں. سر وہ سر میں ہو تو پھر کیا, یہ تو ایسے تو میں سنا ہوں نا, سریلا بندہ تو سر میں سنا ہے, کیوں اجمل بھائی؟ ٹھیک ہے, میں سنا دیتا ہوں, لیکن میں وہی جو میرا سانگ ہے اسی کا وہ ہے. اچھا, وہ ہے کہ کل شاخ تے بیٹھے 2 پکھواں بھلے ویلے یاد ڈوا چھوڑے, کدے اتلی ٹنی کدے تلوی ٹنی انہاں کی روپ وٹا چھوڑے. انہاں چنج دے نال بے چنج لا کے ساڈے ستے ہوئے زخم جگا چھوڑے. ساتھو شاکر نہ برداشت ہویا اساں تاڑی مارے اڑا چھوڑے, تاڑی مارے اڑا چھوڑے. یہ ان کا تھا. میں نے ناظرین یہاں وقت بریک کا, بڑھتے ہیں بریک کی جانب. بریک کے بعد جائیے کہ نہیں, کیونکہ یہ عید کے رنگ, عید کی خوشیاں, ڈائلاگ اور میری ٹیم کے سنگ اور میرے مہمانوں کے سنگ جاری و ساری ہیں, مگر ایک بریک کے بعد. جی ناظرین السلام علیکم, میں ہوں آپ کا میزبان عدنان حیدر. آپ کو عید مبارک. آج عید کا دوسرا دن ہے. یقیناً بہت سارے لوگ قربانی کر چکے ہوں گے اور بڑے زور و شور سے, بڑے جوش سے آج دوسرا دن ہے. آپ سب گوشت کھا بھی رہے ہوں گے. کچھ لوگ ابھی بھی باقی ہوں گے جنہوں نے کل کے دن قربانی کرنی ہوگی, کیونکہ کرونا کا زمانہ ہے اور جیسا کہ گورنمنٹ نے کہا, پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کہا, اتھارٹیز نے کہا کہ SOPs کا آپ نے خیال رکھنا ہے. تو کووڈ کے دنوں میں مجھے آپ سب پر بڑا اعتماد ہے, بڑا یقین ہے, کیونکہ پاکستانی قوم دنیا کی ان چند قوموں میں سے ہے جنہوں نے صرف SOPs کے ذریعے کووڈ کو شکست دی ہے. پاکستان دنیا کے ان چند ممالک میں ہے جہاں ریسورسز کی بڑی کمی رہی, جہاں ڈاکٹرز کی کمی رہی, میڈیکل سٹاف کی کمی رہی, لیکن پاکستانی قوم نے بڑی بہادری سے, بڑے صبر کے ساتھ SOPs کو فالو کیا. کہیں کہیں وائلیشن ضرور ہوئی, میں یہ نہیں کہتا کہ شاید ہم نے بالکل وائلیشن نہیں کی, لیکن ہم SOPs کو فالو کرتے رہے, تبھی کووڈ بڑے کنٹرول میں رہا. اور ہم اللہ سے امید کرتے ہیں کہ یہ کووڈ اسی طرح کنٹرول میں رہے گا. اور میں آپ سب سے بھی امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ عید SOPs کو فالو کرتے ہوئے گزاری ہوگی. کل آخری دن ہے عید کا, کیونکہ کل سرکاری چھٹیاں ختم ہو جائیں گی تو سرکاری ملازمین واپس جا رہے ہوں گے اپنی نوکریوں پہ بڑے بوجھل دل کے ساتھ. لیکن پھر بھی عید کے تیسرے دن کو بھی آپ اسی طرح انجوائے کریں گے جس طرح آپ نے ان 2 دنوں کو انجوائے کیا ہوگا. پبلک نیوز کی جانب سے آپ کے ساتھ ہم اٹیچ رہے, میرے بہت سارے کولیگز نے آپ کے ساتھ انٹرٹینمنٹ کے لیے حوالے سے ڈفرینٹ شوز کیے ہوں گے, آپ نے انجوائے کیا ہوگا. اور اس عید کو انجوائے کرتے رہیے. میری طرف سے ایک مرتبہ پھر آپ کو عید مبارک. تو میں تعارف کراؤں گا آج کے مہمانوں کا. مجھے جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف سے سینئر رہنما جناب اجمل خان وزیر صاحب نے. اجمل صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے, اینڈ عید مبارک. میری طرف سے آپ کو اور ہمارے دیکھنے والے جتنے ہیں ان سب کو, اور آپ کی پوری سٹاف, کیمرہ مینز اور جو کیمرے کے اس سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, سب کو عید مبارک. خیر مبارک. اور بڑا اچھا عید گزر رہا ہے. لیکن میں ایک چیز میں آپ نے انٹرو میں کہا, اس میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ کرونا کے حوالے سے اللہ تعالیٰ پاک کا اس ملک کے اوپر اسپیشل کرم رہا, ورنہ SOPs کا جو خیال رکھا جاتا ہے کسی حد تک سر کسی حد تک یہ اللہ تعالیٰ پاک کی طرف سے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں نے چونکہ خود اس میں انوالو رہا ہوں,
تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر بڑا کرم کیا اور ہمیں لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا، بالکل کرنا ایسے، چاہیے، بالکل اور عید ایسے۔ کے دن شکر ادا کرنا چاہیے آگے کے لیے بھی کہ اللہ تعالیٰ خصوصی کرم اس قوم کے اوپر کرے، کیونکہ ہمارے پاس وہ وسائل نہیں ہیں۔ دیکھیں دنیا کے بڑے بڑے ملک اس پہ رہے گا۔ تو ذرا میں اگلے مہمانوں کی جانب بڑھوں گا۔ مجھے آج جوائن کر رہی ہیں عید کا اسپیشل دن ایک ینگ جرنلسٹ، ویلاگر ہیں اور ٹی وی پروڈیوسر بھی ہیں، نبیہ شاہد، عید مبارک۔ اور Thank ویسے you. مجھے بتائیں یہ آپ، میں اور اجمل صاحب بلیک پہن کے آئے، یہ کہ احسن نے سب کو بتا دیا تھا کہ شو میں آنے کے لیے آپ نے بلیک پہننا ہے؟ مجھے بتایا گیا تھا کہ Black آج کی پہننا ہے۔ تھیم ہے کہ آپ نے بلیک پہن کے آنا ہے۔ اٹس بائی چانس بائی دا وے۔ ہاں لیکن تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می، اور میری طرف سے آپ سب کو، آپ کی پروڈکشن ٹیم کو، تمام دیکھنے والوں کو بہت بہت دلی عید مبارک۔ خوش رہیے، لیکن پلیز ایس او پیز فالو کرتے رہیے، کیونکہ جو کہ اجمل صاحب کہتے ہیں کہ نہیں ہو رہے۔ نہیں کیونکہ ایک اور لیئر جو ہے وہ ویو جو ہے وہ آ رہی ہے، پازیٹیو کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، تو ایس او پیز کا آپ لوگ فالو کرتے رہیں، لیکن انجوائے ضرور کریں۔ آج کے کیونکہ عید شو ہے اور ہم یوزولی سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھ کے ٹاک شوز میں سیاست پر اور ملکی مسائل پر بات کر رہے ہوتے ہیں، تو آج اجمل صاحب کو جب میں نے کہا کہ آج کے شو میں آپ ہوں گے تو بھلے آپ سیاستدان ہیں لیکن ہم ذرا سیاست سے دور رہیں گے، تو ذرا انٹرٹینمنٹ بھی ہوگی، ہلا گلا ہوگا اور میوزک بھی ہوگا۔ تو پاکستان کا ایک بہت بڑا نام جنہوں نے اپنے موسیقی کا آغاز ایک پاکستان کے بڑے رچ زون سے کیا، جس کو ہم ہزارہ کے نام سے جانتے ہیں، ساتھ اٹیچ اس کے پوٹوہار بھی ہے، پختون ریجن بھی ساتھ لگتا ہے۔ تو یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے پاکستان میں جب ریجنل سنگر سامنے آتا ہے۔ عطا اللہ خان صاحب نے بڑا نام کمایا، گو وہ ریجنل سنگر تھے، جو ایسے آپ کو گنے چنے 2-4 نام ملیں گے، تو انہی 2-4 لوگوں میں سے جنہوں نے اپنا ریجنل موسیقی کا آغاز کیا اور پورے پاکستان میں اپنا نام کمایا، نعیم ہزاروی ہمارے ساتھ ہیں۔ نعیم صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ سر عید مبارک۔ خیر مبارک، اور میری طرف سے بھی آپ سب کو بہت بہت عید مبارک۔ اور آپ ابھی بات کر رہے تھے بلیک سوٹ کی، تو اتفاق سے میرا بھی ارادہ بلیک کا ہی تھا۔ کیسے گزرتی ہے سر آپ کی عید؟ الحمدللہ اپنی فیملی کے ساتھ، اور بالخصوص اپنے گاؤں، کیونکہ ٹائم ہمیں نہیں ملتا، کچھ مصروفیت ہوتی ہے کام میں، تو یہ کچھ عید کے ایسے دن ہوتے ہیں بالخصوص کہ ہم اپنے گاؤں میں چلے جاتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ، اور اپنے بچوں کو شاپنگ وغیرہ خود کروا کے گاؤں جاتے ہیں، پھر وہاں جو سال بعد لوگوں سے ہمارا ملنا ہوتا ہے، لوگوں کے ساتھ اپنی فیلنگ، اپنی خوشیاں شیئر کرتے ہیں، رشتہ دار، برادری، تو بڑی زبردست قسم کی ہے۔ اچھا اجمل صاحب، عید بڑے خاص دن ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں عید صرف بچوں کے لیے ہوتی ہے، اور ہمیں بھی یہی لگتا ہے کہ جب ہم چھوٹے تھے عیدی بھی ملتی تھی، نئے کپڑے بھی پہنتے تھے، پارک بھی جاتے تھے، گھومنے بھی جاتے تھے، بڑے ہو گئے تو ایسا ہوتا نہیں، کیا یہ درست بات ہے؟ یہ اصل میں عدنان وقت تبدیل ہو گیا، کیونکہ اگر ہم تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں، حالات بالکل کچھ اور تھے، ملنے جلنے میں، اس میں، اور جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، اور اسپیشلی پھر جب یہ موبائل اور یہ چیزیں ایڈوانس، یہ ٹیکنالوجی آ گئی، اور پھر ٹی وی اور جس طریقے سے وہ آ گئے، اس میں میں ابھی دیکھتا ہوں لوگ زیادہ تر عید کے دنوں میں جو میں دیکھتا ہوں وہ گھروں میں بیٹھ کر آرام فرما رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر ظاہر ہے یہ پچھلے سال بھی کرونا تھا اور ابھی تک چل رہا ہے، ایک لہر ختم ہو رہی ہے تو دوسری لہر، اور خاص کر عید کے موقع پہ تو کوئی نہ کوئی لہر آ رہی ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے ایک یہ اچھی بات ہے کہ اس کرونا میں کم از کم اس میں لوگ گھروں پہ رہے زیادہ اور ملنے جلنے کو اوائڈ کریں۔ آپ کی عید کیسے گزرتی تھی؟ پہلے کیسے گزرتی تھی اور اب کیسے گزرتی ہے؟ دیکھیں جو پچھلا جو چھوٹی عید تھی، یعنی یہ والی نہیں جو ابھی گزری ہے، اس سے پیچھے وہ تو میں نے سارا کرونا میں گزاری، اس میں تو میں نے 1 گھنٹہ بھی جو ہے نا وہ عید نہیں گزاری، کیونکہ اس وقت بڑا پہلا لہر تھا، اور پھر آپ کو پتہ ہے میرے پاس رسپانسبلٹی بھی اس طرح کی تھی KPK میں، کہ وہاں پہ مجھے جو ہے نا خود SOPs کو بھی فالو کروانا پڑتا تھا، ہاسپٹلز بھی، کوارنٹائن سینٹر بھی، ساری چیز، اور پھر لوگوں کو بھی بتانا ہے کہ کیا کرنا ہے، تو ظاہر ہے وہ عید تو اس طرح گزری۔ ہاں جو اس کے بعد والی عید، اوورآل میری جو عید گزرتی ہے اس کے بارے میں اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اپنی فیملی کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، پھر میری یہ فرسٹ پرائورٹی ہوتی ہے کہ کون ہے جو فوت ہوا ہے، مطلب کہ ان دنوں میں یا اس سے کچھ عرصہ پہلے عید کے، ان کے گھر حاضری میں ضرور دیتا ہوں۔ یہ سیاستدان کی وجہ سے مجبوری ہوتی ہے کہ شادی میں بھی جانا ہے اس نے؟
मैं एज ए पॉलिटिशियन टू बी वेरी फ्रैंक इसमें अदनान में इतना बिलीव नहीं रखता हूँ, लेकिन मेरे ये होता है कि जब ईद का दिन होता है और वो प्यारे जो हमारे भी अल्लाह ताला पाक हमें गमों से बचाए, तो वो फिर बंदा फील करता है अंदर से कि यार आज इस दिन ईद के दिन उनके ऊपर किस तरह के, तो उधर मैं हाज़िरी देता हूँ, पॉलिटिक्स पे नहीं देता हूँ ना। आपने ये ज़रूरी नहीं है कि हल्के के लोगों के साथ, वो तो आपका जब आपकी होती है कि भाई आपने यहाँ से जब जहाँ से वोट लेना है उधर आप जाते हैं, तो वो एक अलग चीज़ है। लेकिन मैं तो ओवरऑल मैं देखता हूँ कि यार इन दिनों में कौन से ऐसे वो हुए हैं। एक्चुअली दिस इज आवर ट्रेडिशन एंड रिलीजियस ड्यूटी एज वेल। और देखिए अदनान, असल क्या है, ये जो कुर्बानी का ईद है, जो छोटी ईद हमारी होती है, इसको हम छोटी ईद कहते हैं, वो अल्लाह ताला की तरफ से गिफ्ट होती है आफ्टर माह रमज़ान। एक बहुत रहमतों वाले बरकतों महीनों के बाद आपको अल्लाह ताला एक गिफ्ट देता है ईद की सूरत। ये जो ईद है, ये ईद बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट कुर्बानी है, और ये कुर्बानी वो तो एक है जो हम वो ज़बह करते हैं, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ों को आपको कुर्बानी देनी पड़ती है, क्योंकि इसका कंसेप्ट बेसिकली अगर आप ओवरऑल देख लें तो ये हमारा इस्लाम, हमारा मज़हब, हमारा दीन हमें ये सिखाता है कि इस दिन आपने क्या करना है। मसलन ये कि इट्स नॉट ओनली कि सिर्फ जानवर की कुर्बानी करनी है, नहीं, आपने अपने अना की कुर्बानी करनी होगी। मसलन अगर आपसे कोई खफा है, मान रूटीन में आपसे कोई खफा हो जाता है, कोई यार दोस्त, कोई रिश्तेदार, कोई आउटसाइडर, मेरी ये कोशिश होती है कि मैं ईद के मौके पे उनके साथ वो कोशिश करता हूँ कि बस वो ख़त्म हो जाए। बीच में अगर टाइम नहीं मिलता तो वो ये भी आपको अना की कुर्बानी देनी होती है, ये भी कुर्बानी है। और उसके अलावा आपके पास अगर वसाइल है, आपके साथ वाले के पास नहीं है, तो ये भी कुर्बानी है कि आप इस तरह करें कि उसको, तो ये खूबसूरती है लोगों जो कि बाकी लोगों को शो करना। हमारा वैसे आजकल कल्चर बड़ा अजीब सा हो गया, जिसकी वजह से बड़ा मुझे अफसोस भी होता है कि ये जो कैमरे वाला वो काम नहीं हो गया। लोगों ने मोबाइल पकड़े होते हैं, भाई फ़ोटो बना लो, कोई नेकी का काम करो तो भी फ़ोटो बना लो, तो कोई अब तो लीडरशिप भी फोटो बनाती है सर आजकल। तो यार मैं इस चीज़ पे बड़ा हैरान होता हूँ, कभी कभी रोड पे जाना होता है, कहीं एक्सीडेंट होता है, लोग बजाय कि उसको बचाने के लिए पहुंचे, या कोई लोग लड़ रहे होते हैं, कोई लोग लड़ रहे होते हैं। ये वैसे इसकी वजह क्या है कि नबिया सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव हैं, वही ना। तो भाई ये क्यों हर वक्त ही फोटोग्राफी, हर वक्त ही वीडियोग्राफी, ताकि आप एक्टिव रहें, मतलब क्या इसको क्यों बदला? सोशल मीडिया में मैंने एक दफ़ा बल्कि ये ट्वीट भी की थी कि एक तो पैंडेमिक कोविड है, दूसरा पैंडेमिक ये है कि हम लोग अपने टेक्नोलॉजी में इतना डूबते जा रहे हैं कि हम लोगों के अंदर इंसानियत और सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। इसकी वजह से और भी चीज़ें बढ़ रही हैं, डिप्रेशन बढ़ रहा है हमारे यंगस्टर्स में एंजाइटी बढ़ रही है। अब तो बल्कि चलो इसी के नाम पे नेकी कर लेते हैं कि तस्वीर लेने को मिल जाएगी, नेकी तो हो ही जाती है। नेकी भी करते हैं कि नहीं, नेकी बस तो फोटो करते ले हैं लेते ना। हैं, फोटो इज मोर इम्पोर्टेंट। फोटो लेते हैं और सबसे पहले वो अपलोड करते हैं। वाई जर्नलिज्म, कुछ और क्यों नहीं किया? इतनी खूबसूरत है, मॉडलिंग करती हैं, एक्टिंग करती हैं, तो जर्नलिज्म क्या अच्छा नहीं है? ये अच्छा है, मतलब खूबसूरती का तो जर्नलिज्म भाई, और मॉडलिंग इसके से अलावा क्या भी तो कुछ हो ताल्लुक सकता है? ना, एक्टिंग हो सकती थी, मॉडलिंग नहीं, हो मेरे सकती ख्याल में कि वो बेहतरीन काम कर रही है। थी। अच्छा, थैंक यू। तो आप सपोर्ट कर रहे हैं इसको? नहीं, मुझे तो इस चीज से एतराज हुआ है कि खूबसूरती का मॉडलिंग से क्या ताल्लुक मतलब है और मॉडल हो सकता जर्नलिज्म है, में क्यों मतलब नहीं आ मॉडल हो सकते? सकता है बंदा। अगर मैं खूबसूरत होता तो मैं डेफिनेटली मॉडल होता सर। तो आप तो अभी भी हैं, वो तो सर मजबूरी में कभी कभी कर लेता हूँ। आप तो अभी भी मॉडर्न हैं। हाँ शायद ये मैं जब देखता हूँ ना दनान, ये वैसे आज बड़े मज़े की बातें कर रहा है ईद का दिन। वैसे इसकी टीवी शो से मैंने आज इसे पूछा, मैंने कहा भाई प्रोग्राम क्या है, वही लड़वाने वाला है या कोई और चक्कर नहीं सर, लड़वाता तो नहीं कसम से सर। सोशल मीडिया के बगैर जिंदगी रही भी नहीं। नहीं भाई, आप सोशल मीडिया यूज करते हैं? मैंने सुना आप बहुत अच्छे टिकटॉकर भी हैं सर। नहीं, ये आपने ये गलत सुना है। मैंने मुझे किसी ने आपकी वीडियो दिखाई नहीं टिकटॉक साहब, पर। आपके तो इतने मिलियन में नहीं, वो तो followers है। हैं। मैं अब क्योंकि जाहिर है जो एक माहौल है हमने उसमें रहना है, तो बंदा अलग थलग भी नहीं हो सकता। हमारे जो सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, उनकी वजह से मुझे आना पड़ता है। लेकिन अगर आप पूछते हैं ना मेरे अंदर की जो बात है, तो मुझे इससे लगाव नहीं है, ख़ास तौर पे ये टिकटॉक से दिल से लगाव जुड़ा। नहीं, मेरी मजबूरी है। नहीं भाई, मजबूरी समझ लें। सबसे मतलब आपकी गाने की खूबसूरती ये है कि आपने इस रीजन के गाने में मौसीकी में खोतर मोती जो उस सराइकी रीजन में जिसको डोढ़ा कहते हैं जी। तो आपने डोढ़ा इसके अंदर इंसर्ट कर दिया अपने म्यूजिक में। जी। पहला
दोड़ा जो था वो याद है आपको, वो कौन सा था जो आपने गाया या अपने गाने के साथ अटैच किया? लाला जी को बहुत सुना, ठीक है, तो फिर वो उनको सुनते सुनते फिर ये चीज़ें मेरे अंदर रची बसी हुई थी, तो फिर उसमें हमारा अपना इलाकाई रंग भी मैंने दिया है उसमें दोड़े में। अब तो हमारी तरफ भी लोग सुनते हैं। अब तो खैर बहुत ट्रेंड हो गया, आपको फॉलो किया, यू आर काफ़ी लोग, मेरे ख्याल में आप ट्रेंड सेटर हैं दोड़े के। हाँ, कोई अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसा दोड़ा जो आप अकेले गाड़ी में हैं या कोई पुरानी मोहब्बत याद आई तो आपने वो दोड़ा दिल में गुनगुनाना शुरू कर दिया, तो वो क्या है? दौड़े तो काफ़ी ज़्यादा हैं। कोई एक ऐसा भी तो होगा ना सर जो आपको पसंद होगा? मुझे एक दौड़ा पसंद था ईसा खेलवी साहब का, सर जिसे मैं सुन के फिर एक दफ़ा हमारी मुलाकात हुई, मैंने फिर उनसे ये पूछा, मैंने कहा जी ये मैंने सुना था किसी वक्त में, तो फिर उन्होंने मुझे उसकी एक हिस्ट्री बताई कि बेटा ये इस गाने की ये हिस्ट्री थी, तो वो मैं आपको अगर कहें तो। सर ज़रूर, ये तो नी किथे वंज वसियाए शाला वसदारां वे ते मेरे अमन सकून विजा के, वाह वाह, ताए आखिया हई मैं वल आसां वेडू चार दिहाड़े लाके, नी एक की तोई ते मैं क्या जाना, क्यों खुश हैं अहद बुला के, कर नाल बेवस दे कूड़ गयुम, वेचन झूठियां कसमां चाके। वाह ये वाह, दौड़ा था जी। वाह वाह वाह, क्या सर दौड़े की खूबसूरती ये है कि बगैर म्यूजिक के अच्छा लगता है आपको। और दूसरी ये कि वो दिल से हाँ टच करता है हाँ। अच्छा, अजमल साहब सराइकी समझ लेते हैं, माशाल्लाह। सराइकी बोल भी लेते हैं, ही इज मेरे ख्याल में वेरी गुड इन सराइकी एंड पश्तो बोथ अगर मरना तो लामना चाहता है तो पूरा प्रोग्राम करके निकल। हाँ मेरे ख्याल में उर्दू से सराइकी ज़्यादा आप अच्छी बोलते हाँ, हैं। मैं जेरे वेले सराइकी लेता हूँ, लोगों को ये पता नहीं लगता कि मैं सराइकी आया या मैं पश्तून। सो नाजरीन, एक ब्रेक गिनसूं एंड ब्रेक तो बाद अगेन स्टार्ट आवर शो। ईद मुबारक, ईद का दूसरा दिन, कम खाइएगा क्योंकि ज़्यादा गोश्त खा लिया तो बीमार भी हो सकते हैं। ब्रेक के बाद मिलते हैं और परेशान ना होइएगा, नईम साहब से हम गाने सुनेंगे, मतलब एक नहीं ज़्यादा गाने सुनेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, ईद मुबारक तमाम सुनने वालों को, तमाम देखने वालों को मेरी जानिब से और मेरे मुअज़्ज़िज़ मेहमानों और पूरी टीम की जानिब से। कल आखिरी दिन होगा ईद का। जो लोग ईद की कुर्बानी कर चुके डेफिनेटली वो कल सिर्फ गोश्त खा रहे होंगे, और कुछ लोग मेरी तरह ऐसे भी होंगे जिन्होंने कल अभी कुर्बानी करनी होगी, तो उनके लिए मोर बेस्ट विशेज़। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, SOPs का ज़रूर ख्याल करते रहिएगा। अजमल भाई सो सॉरी, आपका शो होता रहेगा, मैं एक मतलब ये होता रहेगा, हाँ, सब ये तो होता ज़रूरी है रहेगा, इसी। ये तो रोजाना चलता है। लेकिन मैं एक फरमाइश करना हाँ, चाहती हूँ नईम साहब से। नईम साहब, मेरे अब्बू जो है, वालिद साहब आपके बहुत बड़े फ़ैन हैं, और हमारा कोई सफ़र ऐसा नहीं होता जो आपके वो जो गाना है चलो कोई गल नहीं उसके बगैर शुरू हो जाए। अगर आप थोड़ा सा वो मेरे अब्बू अब्बा के जी लिए गा सुनाते दें। इसलिए हैं कि पुत्र कहते नहीं चलो कोई गल नहीं। कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, सब्र कर। तो अगर आप वो थोड़ा सा मेरे अब्बू के लिए प्लीज। नहीं, इन्होंने सही कहा है कि आप तो शो करते रहेंगे, मैं डेली नहीं होऊंगा। नईम साहब डेली नहीं आएंगे ये। सर जी, मैं आपकी नज़र करता हूँ। चलो कोई गल नहीं, चलो कोई गल नहीं, नहीं बनया है मेरा कोई गल नहीं, मैं दिशगना दिशाला नसीब होवी नाल गैर दसेरा कोई गल नहीं, तू खुश वस अपने वतना ते असी पट चल डेरा कोई गल नहीं,
ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕੱਲ ਹੋ ਸੀ ਸਵੇਰਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹੋ ਸੀ ਸਵੇਰਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਮਾਇਆ ਸ਼ਾਮਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਢੋਲਾ ਸ਼ਾਮਾ ਸੀ, ਉਹ ਇੰਜ ਬਰਬਾਦ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਆਰਾਮ ਸੀ, ਉਹ ਇੰਜ ਬਰਬਾਦ ਕਿਤੇ ਨਾ किधरे आराम सी जी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा वैसे अजमल भाई इनको गाता सुन के ना मेरे अंदर का जो सिंगर है ना वो जाग रहा है, लेकिन जब भी मैं आपस में अपने आप में भी गाता हूँ ना तो मेरा अपना आप मुझे कह रहा होता है कि बेटा बस कर, बहुत बेसुरा है तू, रहने दो। मतलब मैं तो बहुत ही बेसुरा हूँ। चल कोई गल नहीं, जो काम आप कर रहे हैं वो मैं नहीं कर सकता। नहीं सर एक काम तो सिखा सकते हो। तो मेरे सूरज में हूँ आजकल जो हालात हो गए ना सर, ये वाला काम अब कोई भी कर सकता है, लेकिन सुर लगाना ना सर, इट्स देखे ना जैसे मैंने अच्छा मैं आपको अगर एक वाक्य इसी पे हाँ, सर जैसे मैं आपके काम में नहीं आ रहा तो ईसा खेलवी साहब के बेटे की शादी थी सांवल की, तो उन्होंने मुझे 1 महीने पहले कहा कि बेटा आपके भाई की शादी है और आप आइएगा, हम दोनों मिल के वो कुछ करेंगे। मैंने कहा ठीक है। मैं चला गया ईसा खेल, वो प्रोग्राम शुरू हो गया, लाला हमें मिले, बैठे तो मैंने देखा पहले एक सिंगर कोई, उसने वो लाहौर वाला वो जो ड्रेस होता है वो लाल सा कुर्ता पहना हुआ है और लाचा और वो चिमटा भी उसके हाथ में, वो गा रहा था। तो जब वो खैर मैंने उसके बाद परफॉर्म किया, लाला ने किया, फिर हम चले गए रूम में, तो लाला उसे कहते बेशक वो उस भाई की ड्यूटी थी वहाँ पे खाना बनाने की, लाला के घर में ना मेहमानों के खाना बनाने की। तो लाला उसको कहते हैं, वो कहते हैं लाला जी कैसा गाया है मैं, और कहते गाया तो ठीक है लेकिन मैं भी कभी तेरी देग में चमचा मारा है। तुमने खाना बनाना था, खाना बना मतलब मैनू कह रहे हैं कि अदनान हैदर सारे काम करने गाना नहीं, उसी चेयर पे ठीक हो। लेकिन सर देखें गाना इतना मुश्किल है, गाना खुद कह रहा है गा ना बजा ना, तब इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट। इसके लिए आपको 24 घंटे देने पड़ते हैं, मैं आपको सही सीरियस कह रहा हूँ। कई दफ़ा इस तरह होता है, मैं रात को सोया हूँ, अच्छा मैं जाग जाता हूँ, कोई आमद आ जाती है, फ़ौरन मुझे उठना पड़ता है, हारमोनियम लिया, कुछ अपनी सेटिंग की। ये ऐसी जॉब है कि आपने 24 घंटे इसको देना। सर अगर इस तरह की जवाब है तो फिर रहने दो। सोता हुआ बंदा कैसे उठे सर, मतलब ये बहुत ही मुश्किल काम। जो जिसका फील्ड होता है वो उसी को समझ होती है। और फिर ये इसमें भी आपको मैं बताऊँ, इसमें भी आगे बंदे ने और बहुत सारी चीज़ें, जब पहले आपने स्टार्ट किया होगा, फिर दरमियान में, फिर आहिस्ता अभी जिस मकाम पे पहुँचे, लेकिन अभी भी ये मुझे नहीं पता, लेकिन हज़ारवी साहब के दिल में ये ज़रूर होगा कि अभी तो मैंने कुछ नहीं किया और मैंने बहुत कुछ करना है। मुझे सर कई लोग मुझे कहते हैं कि आप हमें शागिर्द बनाएं, मुझे सिखाएं, तो मैं कहता हूँ यार मैं आपको क्या सिखाऊँ, मुझे अभी खुद कुछ पता नहीं चल रहा। हकीकत बात है। जाते जाते नबिया जल्दी से ईद का मैसेज ऑडियंस के लिए। ईद का मैसेज बस आप सब लोगों को मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा ईद मुबारक। अपना बहुत ख्याल रखें, लेकिन SOPs को प्लीज़ फॉलो करते रहें, क्योंकि पॉजिटिव केसेस में फिर से इजाफा हो रहा है। हम लोगों ने सिर्फ SOPs को फॉलो करते हुए अपने आप को इस जगह से निकाल लिया और पैंडमिक से हम निकल गए थे, लेकिन बदकिस्मती से फिर से आ रही है। लेकिन इंजॉय ज़रूर कीजिए, खुश ज़रूर रहिए। अली भाई, नईम भाई जल्दी से ईद का मैसेज सुनने वालों, ईद का मैसेज तो ईद पे हम दे भी चुके हैं, लेकिन फिर अब दूसरे दिन के हवाले से है। तो वही हमेशा की तरह मेरी बात होती है कि आप अपनी खुशियों में उन लोगों को भी शामिल करें जो इस्तात नहीं रखते, जो वो नहीं कर सकते। हाँ, आप उनको अपने साथ रखें। और मेरी तरफ से सबको एक दफ़ा फिर पूरे आलम इस्लाम को बहुत बहुत ईद मुबारक। अजमल भाई ईद का मैसेज। देखिए, ईद में डेफिनेटली फिर अगेन ये जो SOPs की बात हो रही है, इस पे बिल्कुल अमल दरामद करना चाहिए, क्योंकि अभी जो लहर, ये नया लहर है और ये जो डेल्टा वायरस भी शामिल है, तो ये ज़्यादा हमें इस चीज़ पे वो करना चाहिए। मैं देख रहा था कल कुछ दिन पहले कि अमेरिका में भी जो है ना एक दूसरा यही वो शुरू हो गया, जिन्होंने वो वैक्सीनेशन करवाए हुए हैं उनके साथ भी वो उसको, तो ये ख़तरनाक वबा है। इसमें ईद के नमाज मेरे सब जो भी देखने वाले हैं, आप लोग में सबसे ये है कि ईद के नमाज के बाद वो जो दुआ हैं या ईद के नमाज से पहले जो दुआ है, वो हमें दुआ अल्लाह ताला पाक की तरफ करनी चाहिए कि हम बेबस हैं, अल्लाह ताला पाक हमें इस वबा से
اس طرح محفوظ کر کے جس طرح پہلے آپ نے اللہ نے ہمیں محفوظ رکھا، میں اس چیز پہ یقین رکھتا ہوں. بقایا احتیاط یہ تو ڈیفینیٹلی ہے کہ اب ادھر سے کوئی چھلانگ لگائے تو ظاہر ہے اس کے ہاتھ پاؤں یا وہ تو کرنا ہی کرنا بی ہے. کیئرفل اینڈ عید مبارک آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک. کل ہم پھر آپ کے ساتھ ہوں گے، عید کا شو ہوگا، لیکن مجھے اجازت دیجیے ہاں جانے سے پہلے جو وعدہ میں نے آپ سے کیا تھا نعیم ہزاروی کا خوبصورت گانا میوزک کے ذریعے ہوا کے دوش پر ہوتا ہوا آپ دیکھ بھی سکیں گے اور سن بھی سکیں گے. تو مجھے، میرے مہمانوں کو اور میری ٹیم کو، ان سب کی جانب سے آپ کو عید مبارک بھی، اور ہم سب کو اجازت دیجیے. لیکن جانے سے پہلے ہم سب انجوائے کریں گے نعیم ہزاروی کا بہترین اور انٹرٹیننگ سانگ.